बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कश्मीर की सूरत हाल जितनी भी ख़राब हो, इतनी रिपोर्टिंग उसके ऊपर करने वाली है कि वो सारी रिपोर्टिंग छोड़ के मैं आपको इस वक्त लाहौर के अंदर मौजूदा सूरत हाल की ख़बर दे रहा हूँ। तो सोचें कि ये ख़बर कितनी ज़्यादा खौफनाक सूरत हाल इख्तियार करने वाली है। लाहौर के अंदर जो है वो टीएलपी का धरना कल रात से शुरू हो चुका था, लेकिन उनकी डेडलाइन थी आज शाम तक। और उस डेडलाइन के बाद जो है उन्होंने मुल्क भर में सारी जगहों पे धरने देने का ऐलान कर रखा था और धमकी भी दे रखी थी। आपको याद होगा जिस तरह से आज से कोई 2-2.5 साल पहले फैज़ाबाद में धरना हुआ और उसके अंदर जितनी शहादतें हुई, जितने बच्चे वहाँ पे शहीद हुए, जितनी नुकसानात हुए, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार भी वहाँ पे जो है वो शहीद हुए, कितनी नोयत का जो है वो एक धरना हो गया था। उस लेवल की धमकी और उस लेवल का जो धरना है वो पूरे मुल्क में पहिया जाम दोबारा से करने का ऐलान ऐन मुमकिन है कि अभी 1-8 घंटे में आ जाए, क्योंकि डेडलाइन जो थी वो आज शाम तक थी। अभी जो है उसके ऊपर सूरत हाल क्या बनी हुई है, एक तो आपको ये आगाह करना है, और अभी उनका आगे लायमल क्या है, वो किस तरह से जो है वो इस धरने को पूरे मुल्क के अंदर लेके जाना चाह रहे हैं, और कौन कौन से इलाके हैं अभी जो खास तौर पे लाहौर के अंदर कौन से ऐसे इलाके हैं जिनमें सारी सर्विसेज भी मअतल कर दी गई हैं और बड़ा वहाँ पे जो है वो फोर्सेस भी बढ़ा दी गई हैं, वो आपको बताना है। इसके साथ ही दूसरी खबर आपको ये देनी है कि अभी जो है वो लाहौर के अंदर एक मुल्तान रोड के ऊपर ही धमाका हुआ है। अब इन दोनों वाकयात में कोइंसिडेंट की बात यह है कि जो टीएलपी का मरकज है वो भी मुल्तान रोड के ऊपर ही है, और जो अभी लाहौर के अंदर धमाका हुआ है वो भी मुल्तान रोड के अंदर एक फैक्ट्री के अंदर हुआ है। वो भी आपको इससे आगाह कर रखना है। दोनों खबरें आपके सामने रखती हैं, और टीएलपी की जो इस वक्त सूरत हाल बनती जा रही है ना, उसको तो आपके सामने बड़ा जरूरी है रखना, क्योंकि ऐन मुमकिन है कि अगले 12 घंटे जो है वो उनमें कर्फ्यू भी नाफिज हो सकता है। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपके हमारे साथ का, और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते रहते हैं। सबसे पहले जो है वो आपको ये बता देता हूँ कि फ्रांस के सफ़ीर के अंदर जो है वो फ्रांस के सफ़ीर के ऊपर ये मामला था कि उसको यहाँ से मुल्क बदर किया जाए, और जितने भी मुज़ाकरात थे गवर्नमेंट के साथ टीएलपी की तरफ से, जब खादिम हुसैन रिजवी खुद भी मौजूद थे, जिंदा थे, उस वक्त जो मुज़ाकरात टीएलपी के साथ किए गए थे, उन मुज़ाकरात को जो है वो हुकूमत की तरफ से जितनी बार भी डिले किया गया उसको एक्सेप्ट किया जाए। फिर इसके बाद एक बड़ा मुतालबा जो है वो साद रिजवी, जो अभी टीएलपी के सदर हैं, अमीर हैं, उनकी रहाई का मुतालबा जो है वो हुकूमत से किया जा रहा है। एक ये है। दूसरा इसके साथ जो है वो अब जो चीज़ जोर पकड़ रही है वो ये पकड़ रही है कि हुकूमत ने जो है वो हमारे साथ गद्दारी की है, हुकूमत ने हमारे साथ जो है वो दगा किया है। एक एग्रीमेंट होता है, एक वादा हुआ हमारे दरमियान, गवाह मौजूद थे, लेकिन टीएलपी की सारी बातों को, सारे मुज़ाकरात को हुकूमत ने पसे पुश्त डाल दिया, और एक भी बात, एक भी मुआहिदा जो है वो उसको नहीं माना गया। जबकि इसके बरक्स जो है वो जमात के जो अमीर हैं उनको भी अरेस्ट कर लिया गया, उनको भी जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया, नज़रबंद कर दिया गया बिना किसी वजह के। अब कल जब ये धरना दिया गया, जब ये सारी सूरत हाल उनके मरकज़ के करीब बनी जो मुल्तान रोड के करीब है, तो वहाँ पे उन्होंने ये कहा कि अगर कल शाम तक, यानी आज शाम तक साद रिजवी को रिहा नहीं किया जाता और मुतालबात नहीं माने जाते और उनकी नज़रबंदी ख़त्म नहीं की जाती, तो फिर हम मुल्क भर में जो है वो पहिया जाम हड़ताल का ऐलान करेंगे। खैर, ये ज़रूर बात उन्होंने कही कि हम पुरअमन जो है वो धरना देंगे, लेकिन यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि जब धरना पुरअमन दिया जाता है तो जो धरने के नताइज आते हैं वो सारे के सारे धरने के लोगों से नहीं होते। बड़े सारे ऐसे शरारती लोग होते हैं, नासर होते हैं, जो किसी मुखालिफ पार्टी के, मुखालिफ जमात के होते हैं, लेकिन वो उस पुरअमन धरने को ख़राब करने के लिए बड़े सारे मामलात करते हैं। जैसा कि आपके सामने पिछले 2-2.5 साल जो मामलात सारे चले थे। अभी जो खैर लाहौर के अंदर सिचुएशन है वो ये है कि 6 से 7 इलाकों के अंदर इंटरनेट सर्विसेज जो हैं उनको मअतल कर दिया गया, जिनमें सर फहरिस्त अभी जो हमारे पास नाम आ रहे हैं उनमें इकबाल टाउन का इलाका है, मुल्तान रोड का कुछ हिस्सा है, समनाबाद का इलाका कुछ है,
اور جو میٹرو کا جو ایریا ہے کچھ وہ حصہ ہے، یہ سارے علاقے جو ہیں ابھی ان کے اندر جو سروسز ہیں، بلکہ اس میں کچھ دوستوں کی طرف سے ہمیں یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ مزنگ کے قریبی جو حلقہ ہے اس میں بھی انٹرنیٹ سروسز معطل کر دی گئی ہے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں ان کی تعداد وہاں پہ بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے، کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، وہ تمام راستے جو ٹی ایل پی کے مرکز کی طرف جاتے ہیں ان کی طرف جو ہے وہ کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، ان کی طرف جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز بڑھا دی گئی ہیں، جتنی وہاں پہ اس وقت مزاحمت ہونے کا خدشہ ہے اتنی فورسز وہاں پہ لگا دی گئی۔ لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ جب یہ اعلان ہو جائے گا، ابھی جو ہے وہ ممکن ہے کہ ہماری اس ویڈیو کے درمیان ہی کوئی نیوز آ جائے، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر یہ اعلان ہو جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ سٹرائک کر رہے ہیں اور پورے ملک میں جو ہے وہ پہیہ جام ہڑتال کر رہے ہیں، تو اس وقت جو حالات پیدا ہوں گے حکومت اس کو کس طرح سے ہینڈل کرے گی؟ ہونا اس وقت یہ چاہیے کہ حکومت کی طرف سے مذاکراتی ٹیم یا ان کے جو بھی اس وقت اس معاملے کو لیڈ کر رہے ہیں، وہ جیسے شیخ رشید صاحب پہلے بھی اس معاملے کو لیڈ کر رہے تھے، تو ان کو چاہیے کہ وہ آ کے ان سے بات چیت کریں اور مسائل کو جو بھی معاملہ حل کریں۔ کیا یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہر مرتبہ 20 25 30 معصوم لوگوں کی، معصوم بچوں کی لاشیں جب تک گر نہ جائیں تب تک حکومت جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کرتی؟ حکومت کے نزدیک جو ہے وہ یہ کوئی اہم مسئلہ ہی نہیں ہوتا؟ کیا یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہر مرتبہ گاڑیاں جلائی جائیں؟ کیا یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہر مرتبہ سیکیورٹی فورسز کے کچھ نوجوان جو ہیں وہ دھرنے کے کچھ جو شرپسند عناصر ہیں ان کے ہاتھوں وہ شہید ہو جائیں پھر کوئی بات کی جائے؟ کیا یہ ضروری ہے کسی سرکاری عملے کے اوپر حملہ کر دیا جائے حکومت کو پھر خیال آئے؟ تو اس وقت جو ہے، اور مین سٹریم میڈیا کے اوپر میں نے نہیں دیکھا کسی نے اس دھرنے کو جو ہے وہ کور کیا گیا، تو اس وقت حکومت کی اولین ترجیح ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ اس کو یہیں پہ لاہور کے اندر ہی کچھ علاقوں کے اندر ہی جو ہے وہ رہتے ہوئے اس کو حل کر لیں، ورنہ اگر یہ تنازع بگڑ گیا اور پورے پاکستان کے اندر یہ پھیل گیا تو حالات وہی پیدا ہوں گے پھر جب لاسٹ ٹائم ہوئے تھے، اور ممکن ہے کہ کرفیو بھی لگ جائے۔ اور پھر ایسی سچویشن میں یہ حالات پیدا ہونا کہ جب بھارت پاکستان کے اندر بھی دہشت گردی کروا رہا ہے، لائن آف کنٹرول کے اوپر بھی دہشت گردی کروا رہا ہے، اور کشمیر کے اندر بھی حالات پیدا کر رہا ہے، تو سوچیں کہ اس ساری صورتحال کو استعمال کرتے ہوئے کیا دشمن فائدہ نہیں اٹھائے گا؟ دوسری چیز یہاں پہ آپ کو جو خبر میں نے دینی تھی کہ لاہور کے اندر جو دھماکہ ہوا ہے اس کو بہت سے لوگ جو ہیں وہ کوٹ کر رہے ہیں کہ وہ بلاسٹ ہوا۔ وہ بلاسٹ اس سینس میں نہیں ہوا کہ وہاں پہ کوئی خودکش دھماکہ ہوا یا کوئی دہشت گردی کا کوئی واقعہ ہوا، اس طرح کا کوئی واقعہ وہاں پہ موجود نہیں ہوا۔ ملتان روڈ کے اوپر یہ واقعہ ضرور ہوا، لیکن وہ ایک فیکٹری تھی اور اس کے فیکٹری کے اندر کچھ تیزابی جو ان کا کوئی میٹیریل تھا وہ پھٹا ہے، اور اس کے پھٹنے کی وجہ سے وہ واقعہ ہوا۔ اس کو کوانسیڈنٹ اور میچ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ملتان روڈ کے اوپر ہی کچھ فاصلے پہ جو ہے وہ دھرنا جاری ہے اور کچھ فاصلے کے اوپر جو ہے وہ یہ فیکٹری موجود تھی، تو اس لیے اس کو اس طرح کی افواہیں جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے، وہ ایک فیکٹری کے اندر معاملہ ہوا تھا اور فیکٹری کے ہی کچھ میٹیریل کی وجہ سے جو ہے وہ چیزیں ساری کی گئی تھی۔ بہرحال اس وقت جو میری حکومت کے اگر کسی بھی نمائندے کے جو ہے وہ اس کو لگتا ہے کہ ان حالات کو کنٹرول کر لینا چاہیے، تو ابھی میری ریکویسٹ یہ ہے کہ ان تنازعات کے اوپر بات کر لی جائے، کیونکہ اگر یہ حالات خراب ہو گئے تو پھر پورے پاکستان کے اندر اس کے نتائج ہمیں بھگتنے پڑیں گے۔ آپ اس دھرنے کو، اس ساری رپورٹنگ کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ آپ مجھے ٹویٹر فیس بک کے اوپر فالو کر سکتے ہیں، میرے اباؤٹ سیکشن میں ان کے لنکس لگے ہوئے ہیں۔ ابھی آپ سے مجھے اجازت چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔